वश ट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको दिलचस्प और मालूमाती खबरें मिलती रहें। हमें फेसबुक और ट्विटर भी फॉलो कीजिए। गुराब वेला बीरान गुत्तेगी मेजर शहरियार बलोच कहोलगो अहमद इकबाल बलोच दिल पदर्दी दर्शान कुतक और शहीद मेजर शहरियार बलोच वास्ता दुआ कुतक हालानी रिदक वस्तगी रूचा कराचिया गुराब वेला बीरान बुतगी मेजर शहरियार बलोचा प्रेस पुर्स कराचिया BNP मेंगल राशून जानजेब बलोच लूगा दारा गुतक इधरगता पुर्स अहमद इकबाल बलोच बुंजाई वजीर फैसल वावदा बुंजाई असम्बली डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी पाकिस्तान वर्कर पार्टी सरूक यूसुफ मस्ती खान कर्नल अली और ईदगा मर्दमा मजनी के सासियत दिल पदर्दी दर्शान को तक और फातिहा वन तक इधरगता बुंजाही वजीर फैसल वावडे अजम दर्शान कनाना गुश्त के वेले जिम्मेवार शुआस कनक और सजा दियगबा जानक बीबी के जुमे रोचा मॉडल कॉलोनी कराची गुराब वेला ईदगा बाजी मुसाफरा हवार मेजर शहरियार गुवती चौको जनीना बीरान बुतक आचा लाहौर कराची ईद छुट्टियानी ग्वाजी नगे हाथरा आगा बुतक सरजमी दुनिया कोरोना वायरस पद जिंदे ग्वाजीने के राह और राहबंदानी तहा बदलियत कर पाकिस्तान हम सरकारी सतह नो की राह और राहबंदानी दीमा आरग बुतगा क्या SOPs स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर गुशगीत दिलगुश कनी खुजदारा मुर्तजा बलोचे रिपोर्टा ज़िंदगी के ज़ाब्ते और दुनियादारी के तरीके तब्दील हो गए हैं। मुख्तलिफ ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी सरकारी सतह पर रोज़मर्रा के उमूर अंजाम देने के लिए नए ज़ाब्ते और तरीक़ेकार वज़ा किए गए हैं, जिन्हें SOPs या स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर कहा जाता है। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने का बड़ा और अहम समाजी दूरी इख्तियार करना है। इस बरस कोरोना की वबा के पेश नज़र ईद उल फितर की नमाज के इज्तिमात भी मुख्तलिफ हुए। हुकूमत की जानिब से जारी हिदायत नामे पर अमल किया जाए तो इस बार न रवायती अंदाज में गले मिलकर ईद मिले और न ही रिश्तेदारों के यहाँ जाकर उम्दा खाना खाने को मिला। आज खुजदार में ईद उल फितर के इज्तिमात हुए। मरकज़ी ईदगाह जिसमें हज़रत मौलाना कमरुद्दीन साहिब ने ईद नमाज पढ़ाई, लोगों का जम गफ़ीर था। ईद पर लोगों का रश देखकर इंतज़ामिया ने SOPs पर अमल पैरा होने के लिए बहुत कोशिश की, मगर SOPs पर अमल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था। ईद लोगों ने कैसे अपने घर में मनाई? दफ़ा जो हमारी ईद गुज़री है या आज गुज़र रही है, तो पहले जैसे हमारी ईद गुज़रे हैं उस तरह हमारी ईद नहीं गुज़री है। कोरोना की वजह से हम सारे घरों में महसूर हैं। नमाज़ पढ़ के फासला रख के नमाज़ पढ़ ली हम लोगों ने, लेकिन पहले जो खुशी मिलता था हमें, या साल में 2 ईद आते हैं, ईद के त्यौहार होते हैं, तो उसमें ये कि एक खुशी होता है कि रमज़ान के बाद एक खुशी का दिन आता है ईद का। ایوار که بوگی است ای نبود پرچه که یک وایرس بابتا ما بچار گنگ که ما کو جام تی عید مبارکیه پکای یک مخلوق لیکن ما دور ما عید ملت نکنن چیا که ایشی وایرس بابتا ما دور دور ندان نماز بابتا انچو بس مارا پچ کنه کپتا اور بازار میل ملاپ संग साथियां दूर बेगी मारा यानी अच्छे महसूस कर بود। मुल्क की सलामती के लिए और कोरोना वायरस से बचाव के लिए खसूसी दुआ भी की गई। इस सख्त अमल दरामद की बुनियादी वजह वायरस को फैलने से रोकना है, लेकिन बड़ी तादाद में लोग इसको संजीदगी से नहीं ले रहे हैं। SOPs बुनियादी तौर पर वो बुनियादी असूल हैं जिस पर अमल दरामद करके ही इस खतरनाक वायरस से निजात हासिल की जा सकती है। रिपोर्ट मुर्तज़ा बलोच, वश न्यूज़, खुजदार। वश ट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको दिलचस्प और मालूमाती खबरें मिलती रहें। हमें फेसबुक और ट्विटर भी फॉलो कीजिए। मुल्क ईद का शहरानी वाला जाफराबाद बाजी दमगा ईद नमाज बुतगा कोरोना वायरस से गिरदार हाथरा पारीजी गाम गिच डाल चार कने बुतगा और ईदगाह चा मर्दम पुर बुतग बाजारा हम माहलू के मुच्ची मिड़ी गेश बुतग डेराला हियारा शहर मिठाई हवाल ईदगा दुकान पच बुतगा ईद दरगता माहलू का यकुदूमी बगल कुतगा और ईद मुबारक की दातगा इधरगता इंतजामिया हिचवड़ी गाम गिज नजर तक चरे सबा माहलू का हम हिचवड़ी हयाल नदाश तक और वती दिले तबगवाजिन तक बलूचिस्तान ईद ज़ोर तज़ूर बलूची चवट गुना बीत ईद ज़ोर तज़ूर नासर जमत बीत गस्ती रूचा ईद ज़ोर तज़ूर बाबता दिलगोश कनी मूसा मशवानी रिपोर्टा।
ईद हो या कोई और त्यौहार, बलूचिस्तान के लोग अपने सकाफती शलवार कमीज, चवट और दस्तार लाजमी पहनते हैं। ऐसे में आज नौजवान और बच्चे बाज़ारों की तरफ निकले हैं अपने लिए ईद की खरीदारी करने। इनमें बहुत से ज़्यादा लोग चवट खरीदते नज़र आ रहे हैं। आए उनसे पूछते हैं कि वो अपने लिए क्या खरीद रहे हैं और चवट उनको क्यों अच्छा लगता है। बलोची चवट हमारी सकाफत है। बलोची चवट हम बलोची कल्चर डे भी पहनते हैं, ईद पर भी पहनते हैं, वैसे अपने कोई शादी मंगनी पर भी पहनते हैं। हमारी सकाफत है बलोची चवट। हमने ईद पर अपने लिए बलोची चवट भी लिए है, बलोची सदरी भी लिया है, कपड़े लिए है और कपड़े हम बड़े पहनते हैं, बड़े शलवार पहनते हैं। ये हमारा सकाफत है भाई। सुनो ना कंदाड़े के शॉपिंग करने की खासकर दारे चवट टलने के बस उन्ना दारे नना से सकावत सर दारे नन बलोची रस्म रिवाज नना आ रही दे चवट टले ना नन चवट पुचक नना रस्म रिवाज मरे नन पाने करे नना ईद स्मरे नना बलोची साबट मरे रख तो अंदा बलोची साब सर नंबर सुन बाजार करे ना तो बहुत चवट टलें की सर। हम लोग आए हैं बाजार ईद की शॉपिंग करने, चूड़ी मेहंदी जूते खरीदने आए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। एडवांस में सबको ईद मुबारक। हमारे बलूचिस्तान के लोग अपनी सकाफत को कभी नहीं भूलते। ईद हो या कोई और त्यौहार, वो अपने चवट, बलूची ड्रेस और दस्तार पहनना नहीं भूलते। कैमरामैन दिलावर शाह के साथ मशवानी, वश टीवी, कोयटा। सरजमी मुल्क के बड़ा सोहबत पूरा हम कोरोना वायरस से सबब ईद गुसादगी दारा गुतग ईद रोच दामगा और दग और बाजार वीरान बुतगा दिलगोश करें सरदार बंगल जये रिपोर्टर हस्ते मर्दुम लॉकडाउन वजह के हस्ते वजी हलकंदरा हमादा नमाज पढ़गा नमाज पढ़गा शरंदा के हस्ते माँ शौरा हमें गुशा के सोबत पुर अंदरा बिल्कुल कोरोना बाबता के हस्ते लॉकडाउन वीज़ा हमारी अंदरा के शहर अंदरा सिर्फ के हस्ते हमा मिठाई दुकान दूमी हमें चुखानी हमा वशियानी दुकान हमा के हस्ते खुल दी अजा ब्याचारे माँ एंदी हमा मर्दुमाश फूल खनू के हस्ते ईद हमा 6 तरीका को खदा हमार 6 तरह मुश्किलात भी पेशी साला ईद बनस्पता ए ईदा हमा थानगा बनाए था वजह ईद घट खुदा लोग ईद खुदा कर दे लोग कदे कम नाचो मस्जिद खुदा सही पेशी ईद हम करने माँ गमी करोना वजह से ना ईद मां न खुदा घट खुदा बाजार बंद है बिल्कुल लॉकडाउन है होटल तो बंद भी थी शहर तो बंद है बाजार तो बंद है चक्कर मर्दों फेरा बस मर्दों शहर शहर भर भी थी कस नहीं कोरोना वास्ते कस नहीं शहर भर रहे खैब है मिठाई मजो न खुदा खाए कोड पर अख्तर न हलता हर साल बाजार खुल दिया था मर्दों गिरा था चेक करा था ये साल बंद था सभी सही महीना है शहर बंद थे मर्दुम आ गई नहीं ईद मार जवाइया न मानख्ता और पेशा भी माँ ईदें का चक्का फेरा मज़े रश मज़े चिया रौनक करानी ईद कोरोना वजह लॉकडाउन वजह से हमें खतर ईद मारिशा बाद दुशवारी भी और माइला आखते हैं भी मऊसा काशी वरुण भी काशी भी नहीं और लॉकडाउन वजह से हमारे बाद परेशान किया कोरोना वजह से तुमानी फजिया हलवाल वीज़ा मानी हमें कुछ के हंसते कोरोना वबा के हंसते लॉकडाउन वजह के हंसते हमारा बाद मुश्किलात पेश भी जगह के हंसते माँ शहर अंदर आखिर शहर के मुकम्मल तौर बंद जा हमा के हंसते मुतालबा खुदा के हंसते हमा ईद रोशा के हंसते माँ शहर खोल देना ताकि हमारा मुश्किलात बचाएं तो सगा कैमरा टीमा को अमराया सरदार वश न्यूज़ सोबत को वश ट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको दिलचस्प और मालूमाती खबरें मिलती रहें। हमें फेसबुक और ट्विटर भी फॉलो कीजिए। सुप्रीम कोर्ट फरमानानी दरचा कनकोटा शंबे रोचा हम कसानी और मजनी दुकान और बाजार पचबुतगा दुकान और बाजार माहलू के मुच्ची मिड़ी गेश बुतग इबाबत दिलगोश के इस्लामुद्दीन बंगवार ए रिपोर्टर पर लोगों की बाजारों में बड़े पैमाने पर बूढ़े नौजवान ख्वातीन और बच्चों की बड़ी रश दिखाई दे रही है। ईद की अशिया खरीदने में जोश व खरोश, शॉपिंग करने में लोग मसरूफ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर हफ्ते के दिन भी छोटी सी कारोबारी दुकानें और बाजारें खुला रखने की इजाज़त दी गई, जिसकी वजह से हफ्ते के दिन लोग बड़े तादाद में ईद की अशिया खरीदने के लिए बाजारों में मौजूद हैं। सरकारी SOPs पर अमल दरामद दुकानदारों और शहरियों में एहतियाती तदाबीर नज़र नहीं आ रहे हैं। सिंध हुकूमत और ज़िला इंतज़ामिया को चाहिए कि दुकानदारों और ख़रीदारों को पाबंद बनाया जाए ताकि कोरोना वायरस जैसी अमराज मज़ीद फैलने से शहरियों को बचाया जाए। मोहम्मद ओस्मान टावरी के साथ
اسلام دین بنگوار، وش نیوز، گندک کوٹ. سرجمی دنیا سرکار نمگت لاک ڈاؤن نرمی پد گوستگی روچہ عید سامان و چیزانی زور تو زوری درگتا مارکیٹ و بازار پہریسی گام کی سرگوازی کرنے کا اتگاں دلگوش کنچ فیصلہ آبادہ نواز تبسم میں رپورٹ. لاک ڈاؤن میں نرمی کے ساتھ عید کی خریداری شروع ہو چکی ہے اور بازاروں میں رش کی وجہ سے شہریوں کو سخت مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے اور حکومتی SOPs کی سرعام خلاف ورزی بھی جاری ہے. بازاروں میں عوام کا رش اتنا ہے کہ وہاں سے گزرنا بھی محال ہو چکا ہے. عوام اور دکانداروں کی طرف سے کورونا سے بچاؤ کے لیے کسی بھی قسم کی احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی گئی، جبکہ مقامی انتظامیہ SOPs پر عمل درآمد کروانے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے کورونا کے پھیلاؤ کا خدشہ بڑھ رہا ہے. عید کی خریداری کے لیے کپڑے، جوتوں سمیت دیگر دکانوں پر لوگوں کا شدید رش نے تمام حکومتی احکامات کو ہوا میں اڑا دیا ہے. مہنگائی کی وجہ سے کم آمدن والے لوگوں کو بھی مشکلات. مہنگائی کے بارے یہ ہے کہ لوگ مہنگائی کری بھی جان رہے ہیں، ہر شے خریدی بھی جان رہے ہیں. مہنگائی جہی نظر آ رہی ہے صرف ہول سیل مارکیٹوں سے ہوئی ہے. اسی کوئی مہنگائی نہیں کی، دکاندار نے اتنے کوئی مہنگائی نہیں کی. مہنگائی جنی بھی ہوئی ہے ساری ہول سیل بچ ہوئی ہے، انہوں کی وجہ اگے اتنے چیزاں نظر آ رہی ہیں مہنگیاں. الحمدللہ لوگ خریداری بھی کر رہے. تھوڑے سامنے دیکھو 1 منٹ کا ٹائم نہیں ہے، گاہکوں کو بھی دکاندار کو بھی کتنی دیر بہ کے پھر چیزاں خرید رہے ہیں. الحمدللہ بہترین نظام چلن رہا ہے. لاک ڈاؤن کے بعد پہلے ہی پیسے ختم ہوں گے سب کے پاس. ابھی اتنی مہنگائی ہے کہ غریب آدمی کی پہنچ سے ہو جائے، بہت دور ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہو رہی ہے. اس کے بارے میں کچھ کرنا چاہیے، انتظامیہ کو مہنگائی کنٹرول کرنی چاہیے. کیمرہ مین ملک عابد کے ساتھ نواز تبسم، واش نیوز، فیصل آباد. فیصلہ آباد دمک جڑن والے سپریم کورٹ فرمان ڈال چار کنے گتگاں دمک سرکاری پہریسی گام کے جن سر عمل بھو کنے اور بازاران انتہا مچھی میرے گیش گتگت. دلگوش کنے ماجد لطیف رپورٹا. احکامات پر عمل نہیں ہو رہا. عید الفطر پر لاک ڈاؤن میں نرمی کے دوران تمام بازار کھول دیے گئے، جس میں جمعہ ہفتہ اتوار کو بھی بازار کھولنے کے احکامات دیے گئے اور 5 بجے سے بڑھا کر 10 بجے تک کھولنے کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے. لیکن عوام نے ان احکامات کو ہوا میں اڑا دیا. سرکاری SOPs پر کوئی عمل نہیں کر رہا ہے. دکاندار اور خریدار نے نہ صرف ماسک کا استعمال عمل میں لایا بلکہ سینیٹائزر اور حفاظتی اقدامات بھی کہیں دکھائی نہیں دے رہے. سماجی فاصلوں کے اصول کی بھی دھجیاں بکھیر دی گئیں. حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے کورونا پھیلنے کا خطرہ بھی بڑھ رہا ہے. مجاہد تھی، وش نیوز، جڑاوالا. وش ٹیوب کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ آپ کو دلچسپ اور معلوماتی خبریں ملتی رہیں. ہمیں فیس بک اور ٹویٹر بھی فالو کیجیے. ٹنڈو لاہیارہ محلو کا حوال بیپاری اہم پہریسی گام کے یعنی سرکاری فرمان سرگوس کو تگاں مارکیٹ اور بازار ان مچھی میڑے کرونا وائرس سے گیش ہوا کے سبب جوڑ بوت کنا. دلگوش کنے عظیم خانزادہ رپورٹر. عید الفطر کے قریب آتے ہی سپریم کورٹ کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کے احکامات جاری کیے گئے. بازاروں اور چھوٹی بڑی مارکیٹوں میں خریداروں کا سمندر امنڈ آیا. عوام کے ساتھ ساتھ تاجروں نے بھی حکومت کی جانب سے جاری کردہ SOPs اور سماجی فاصلوں کو ہوا میں اڑا دیا. تاجر افراد نہ سینیٹائزر کا استعمال کر رہے ہیں اور نہ ہی ہینڈ گلوز کا. چھوٹی بڑی مارکیٹوں میں خریداروں کا رش یقیناً کرونا وائرس کو آنے کی دعوت دینے لگا. واضح رہے کہ ٹنڈو آلایار میں کرونا وائرس کے مرض میں مبتلا مریضوں کی تعداد 17 ہے، مگر پھر بھی انتظامیہ مارکیٹوں میں SOPs اور سماجی فاصلوں پر عمل درآمد کروانے میں مکمل طور پر ناکام ہو گئی ہے. شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ مارکیٹوں میں SOPs اور سماجی فاصلوں پر عمل درآمد کروایا جائے اور مارکیٹ کے داخلی و خارجی راستوں پر سینیٹائزر گیٹ نصب کیا جائے تاکہ عوام کرونا جیسی وبا سے محفوظ رہ سکے. عزین خانزادہ، وش نیوز، ٹنڈوالا یار. سرجم ملک عید شہرانی وڑا بلوچستان سیم سری شہر ماشکی لہم کسانی عید مذہبی جوش اور جذبہ گو برجاہ دارک بتگ بنجاہ عید عابد مردمہ جتا جتائی جہاں عید نماز بنتگ. عبادت دلگوش کے نصیر کبدان یہ رپورٹ. ماشکیلا مرکزی عیدگاہ عابد جتا جتائن عیدگان گونڈین عید نماز ادا کنک بود. یہ موقع مخلوق کا بیماران تندرستی بندین آزادی وتی دوستین نوار امن و سلامتی خصوصی دعا کرد. مخلوق کا عید موقع نوکیں پچ چوٹ جبکہ کسان زاگا مختلف بلوچی دوچے پچ گورا کرتت. عید نماز اپد مخلوق کا یک قدومی را عید مبارک باعیدات. گونڈین عید امت مسلمہ یک مذہبی تہوار و گونڈین عید
اخوت بھائی چارگی پیغام دند عید موقع مختلف عیدگان لیویز پولیس و ایف سی جوانین سیکورٹی انتظامات کنک بودت کیمرہ ٹیم ممبرائیہ نصیر کبدانی وش ٹی وی ماشکل ڈیرہ مراد جمالی شہر کسانی عید مذہبی جوش و جذبہ گو برجاہ دارک بتگ کرونا وائرس سبب عید واشیانی سرہم اثر کب تک دلگوش کے ریاض بلوچ رپورٹر ڈیرہ مراد جمالی شہر میں دینی جوش و جذبے کے ساتھ عید الفطر منایا گیا۔ ضلع بھر میں سینکڑوں چھوٹے بڑے مقامات پر حکومتی احکامات کے مطابق عید کی نماز ادا کی گئی، جبکہ کورونا کے باعث میٹھی عید لوگوں کے لیے پھیکی بن چکی ہے۔ بازاروں میں بھی روایتی رش دیکھنے کو نہیں مل رہا، نہ بچوں کے جھولے نظر آئے، نہ گلیوں میں اونٹ کی سواری والے۔ اس موقع پر لوگوں کا کہنا تھا کہ کورونا کی وجہ سے اس بار عید میں وہ خوشیاں میسر نہیں۔ عید گزار سے مزو نہ عید سر تکلیف وڈاٹو جو غریب بازار بند شہر بند بالکل کوئی مزو نہیں بال پریشان گھومن جلائے پارکاں بند گھومن پھرن جو بھی جگہیں سب شے بند سر کرونا آئے اللہ نہ آئے خدا کی معلومات پتہ ہی نہیں کوئی اتنے کچھ بھی نہیں کرونا وائرس غریب غربا کا دے شہر سجو بند لگے پیو جولائی نہ جب تک کورونا وبا کا مکمل خاتمہ نہیں ہو پاتا تب تک ہمارے مذہبی و علاقائی رسومات میں روایتی جوش و جذبہ دیکھنے کو کم ملے گا۔ کیمرہ مین معشوق رند کے ساتھ ریاض بلوچ، وش نیوز، نصیر آباد۔ وش ٹیوب کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ آپ کو دلچسپ اور معلوماتی خبریں ملتی رہیں۔ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر بھی فالو کیجیے۔